उन लोगों को बात नहीं मानता जो कहते हैं कि मुहाजिरीन को वोट ना दे। मैं कहता हूं कि मुहाजिरीन को वोट भले दे दे, मुहाजिरीन को नुमाइंदगी दे दे, मगर कश्मीर का फैसला पंजाब नहीं करेगा, कश्मीर का फैसला सिंध नहीं करेगा, कश्मीर का फैसला कश्मीर करेगा, कश्मीर करेगा, कश्मीर करेगा। आजाद कश्मीर में सियासी गहमा गहमी जारी। मीरपुर में पीपल्स पार्टी का इंतखाबी जलसा। चेयरमैन पीपल्स पार्टी का खिताब, कहते हैं कश्मीर का फैसला पंजाब या सिंध नहीं, कश्मीर करेगा। यह आज़ाद कश्मीर की तारीख का सबसे अहम इलेक्शन है। मैं आज़ाद कश्मीर के लोगों को हुकूक दिलवाना चाहता हूँ। अपने बड़ों की जिद्दोजहद को आगे लेकर चलेंगे, आवाम के मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल करेंगे। उन्होंने कहा कि मैं ये बात नहीं मानता कि महाजरीन को वोट ना दें। आज़ाद कश्मीर का फैसला यहाँ के अवाम ही करेंगे। आज़ाद कश्मीर के अवाम अब पुरानी तनख्वाह पर चलने को तैयार नहीं। उन्होंने कहा कि खित्ते में जंग नहीं रुकती तो महंगाई बढ़ेगी। इस वक्त जो सूरत हाल चल रही है ये मुनासिब नहीं। अगर किसी ने जुर्म किया है तो उसको सजा दी जाए, बेगुनाह को कुछ ना कहा जाए। बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना था कि मैंने प्लान दिया है जिससे मसाइल हल हो सकते हैं। मेरी तजवीज़ पर किसी फरीक ने अभी तक जवाब नहीं दिया। उन्होंने कहा कि जैसे एहतजाज करने वाले आवाम को सजाएं दे रहे हैं वैसे ही रियासत भी दे रही है। इंटरनेट की पाबंदी आज़ाद कश्मीर वालों के साथ जुल्म है। कल उनके सियासी कायदीन भी तकरीरें कर रहे थे, उनको ख्याल ही नहीं आया कि नाजिबा अल्फाज इस्तेमाल हुए। उनका वजीर नहीं मानता कि रावलाकोट कश्मीर का हिस्सा है। उनके वजीर का जो बयान है तौबा तौबा। कल के जलसे में साबिक वज़ीर आज़म और मौजूदा वज़ीर आला ने बयान की मजम्मत तक नहीं की। अब मैं समझता हूँ कि ये नून लीग की पॉलिसी है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की क़यादत में मुसल्लह अफवाज ने जदीद टेक्नोलॉजी अपनाई। मार्का हक में अफवाज ने जदीद टेक्नोलॉजी से सरहदों का दिफा किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का इंडस रोबोटिक सिस्टम इको की तक़सीम से खिताब, कहा सलामती के शोबे में टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल काबिल फ़ख्र है। ड्रोन्स की 60% से ज़ायद मकामी तैयारी एक बड़ी पेशरफ्त है। फितनल खवारिज मजहब की आड़ में गैर कानूनी मदारिस के फतवों का सहारा लेने लगे। फितनल खवारिज के गिरफ्तार सहूलतकार मौलवी ज़फ़रयाब के अहम इंकशाफात, कहा खारजी कमांडर गैर शरई फतवे लेता था। मौलवी ज़फ़रयाब का ताल्लुक जामे निज़ामुल उलूम बन्नू समेत जमीयत उलमा इस्लाम के एक ग्रुप से है। पाकिस्तान की हौसी मलेशिया की सऊदी अरब और बहर अहमर में तिजारती जहाज़ों को धमकियों की शदीद मजम्मत। सऊदी अरब की सलामती, खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत की मुकम्मल हिमायत का यादा। मशरिक़ वस्ता के तनाज़े में सऊदी अरब को घसीटने की कोशिशों पर इज़हार तशवीश। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ने खबरदार किया है कि पाकिस्तानी परचम बरदार जहाज़ों या बहरी मफादात पर हमला कौमी सलामती के खिलाफ संगीन खतरा तस्वुर होगा। अमरीका मुज़ाकरात के लिए तैयार है लेकिन ईरान संजीदा नहीं। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो का इल्ज़ाम, कहा ईरान खित्ते में बदअमनी को फ़रोग़ दे रहा है। अमरीका आपने हुर्मज़ में जहाज़ों का दिफा कर रहा है। आपने हुर्मज़ पर ईरान का कंट्रोल एक ऐसी ख़तरनाक नज़ीर है जिसके असरात मशरिक़ वस्ता तक महदूद नहीं रहेंगे। अमरीका ने ईरान पर हमलों का दायरा वसी कर दिया। मुसलसल 11वें रोज भी हमले। तबरेज़, सिरक और वो शहर धमाकों से गूंज उठे। तेहरान फ़िज़ाई दिफाई निज़ाम फ़ाल। सेंटकॉम हुक्काम का ईरानी फ़ौजी ऑपरेशंस मराकज़, बहरी सलाहियतों, तैयारों के हैंगर्स, ड्रोन ज़ख़ीरा गाहों और फ़ौजी लॉजिस्टिक के बुनियादी ढांचे को निशाना बनाने का दावा। अमरीकी हमलों पर ईरान का भी भरपूर जवाब। कुवैत में कायम अमरीकी फौजी अड्डे पर ड्रोन्स की बारिश। अल दोहा कैंप में अमरीकी फौज के असलहा गोदामों और दीगर तनसीबात को निशाना बनाने का दावा। अली अल सालेम एयरबेस के अतराफ नस्ब रेडार सिस्टम भी तबाह। इराक़ी शहर अरबेल में अमरीकी कौंसल खाने के करीब 3 ड्रोन्स तबाह।
جوہری تنصیبات پر حملہ ہوا تو خطے میں امریکہ اور اس کے اتحادیوں کے مفادات بھی محفوظ نہیں رہیں گے، ایران کی اعلیٰ مشترکہ عسکری کمان نے خبردار کر دیا۔ خاتم الانبیاء بریگیڈ کے مطابق جوہری تنصیبات پر حملہ خطے میں جنگ کے پھیلاؤ کا باعث بنے گا۔ ایران جنگ میں اب تک $37.5 ارب خرچ ہو چکے۔ امریکی وزیر دفاع پیٹ ہیگسیت کا سینٹ کمیٹی میں انکشاف، جنگ کے لیے کانگریس سے مزید $87 ارب مانگ لیے۔ بریفنگ کے دوران مخالف جنگ سینیٹرز کا سخت احتجاج، ٹرمپ انتظامیہ پر برس پڑے، ایران جنگ میں ناکامی کو تسلیم کرنے کا مطالبہ۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار کی منیلا میں روسی ہم منصب سرگئی لاروف سے ملاقات، دونوں رہنماؤں کا علاقائی اور عالمی صورتحال پر تبادلہ خیال، تجارت، توانائی اور رابطہ کاری میں تعاون مزید بڑھانے کا فیصلہ، پاک روس شراکت داری کو مضبوط بنانے کے لیے اعلیٰ سطح کے رابطے جاری رکھنے پر اتفاق۔ آسیان ریجنل فورم کے موقع پر اسحاق ڈار اور بنگلہ دیش کے وزیر خارجہ خلیل الرحمان کی بھی ملاقات۔ خیبر پختونخوا میں طوفانی بارشوں نے تباہی مچا دی، جنوبی وزیرستان کی تحصیل سراروغہ میں چھت گرنے سے میاں بیوی اور 2 بچے جاں بحق، صوبے میں 3 روز کے دوران اموات کی مجموعی تعداد 18 ہو گئی، 19 زخمی، 6 گھر مکمل تباہ، 22 کو جزوی نقصان۔ پنجاب میں بھی مانسون کا زوردار اسپیل، گزشتہ روز مختلف حادثات میں 8 افراد جاں بحق، سیالکوٹ، منڈی بہاؤدین اور حافظ آباد میں جل تھل ایک ہو گیا، فیصل آباد، شکرگڑھ اور جیلم میں بھی بادل جم کر برسے، گجرات اور ڈیرہ اسماعیل خان میں نشیبی علاقے زیر آب۔ مانسون بارشوں کے باعث پنجاب کے دریاؤں میں پانی کے بہاؤ میں اضافہ، دریائے سندھ میں کالا باغ اور چشمہ کے مقام پر نچلے درجے کا سیلاب، دریائے چناب میں مرالا اور قادر آباد کے مقام پر بھی نچلے درجے کی سیلابی صورتحال، دریائے راوی، ستلج اور جہلم میں پانی کا بہاؤ نارمل۔ آج کے لیے پیٹرول ₹4.93، ڈیزل ₹7.15 مہنگا، پیٹرول کی فی لیٹر نئی قیمت ₹320.73 مقرر، ڈیزل کی فی لیٹر نئی قیمت ₹363.21 ہو گئی۔ روز روز پیٹرول مہنگا ہونے پر عوام غصہ، ملک میں مہنگائی کے نئے طوفان کا خدشہ۔ 12 بجے سے پورے پاکستان، آزاد کشمیر، گلگت بلتستان ہم شٹ ڈاؤن کا اعلان کر رہے ہیں، اور ہمارے ساتھ جو ہمارے آئل ٹینکر ہیں ہمارے ساتھ، انشاءاللہ وہ بھی ہمارے ساتھ لوپ میں ہیں، وہ بھی انشاءاللہ اعلان کر دیں گے۔ جب تک ہمارے سارے مطالبات پورے نہیں ہوں گے اس وقت تک انشاءاللہ ہمارا شٹ ڈاؤن ختم نہیں ہوگا۔ قیمتوں میں روزانہ تبدیلی پر پیٹرول پمپ مالکان بھڑک اٹھے، آج رات 12 بجے سے ملک گیر ہڑتال کا اعلان، گزشتہ رات وفاقی وزیر پیٹرولیم اور پیٹرول پمپ مالکان کے مذاکرات ناکام، آئندہ کے لائحہ عمل کے لیے پیٹرولیم ڈیلرز کمیٹی کا اجلاس آج طلب، گڈز ٹرانسپورٹ الائنس نے ہڑتال کی حمایت کر دی۔ مودی سرکار کے بدترین مظالم کے باوجود بھارتی نوجوان ڈٹ گئے، نئی دہلی کے جنتر منتر چوک پر کاکروچ پارٹی کا دھرنا جاری، بھارتی وزیر اعظم اور وزیر تعلیم کے استعفے تک احتجاج ختم کرنے سے انکار، مقدمات واپس نہ لینے پر احتجاج میں مزید شدت لانے کی دھمکی، انتظامیہ نے مظاہرین سے نمٹنے کے لیے پولیس کی مزید نفری تعینات کر دی۔ اور ورلڈ کپ ہارنے کے بعد جھگڑے پر ارجنٹینا کے کھلاڑی مشکل میں، فیفا نے ناخوشگوار واقعات پر ارجنٹینا کے خلاف تحقیقات کا فیصلہ کر لیا، ڈسپلنری اور اخلاقی پروسیکیوٹر مقرر، فائنل میچ کے بعد کے واقعات کا تفصیلی جائزہ لیا جائے گا۔